बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इम्पोर्टेड हुकूमत की रुखसती का टाइम हो जाता है। शहबाज शरीफ का सामान पैक होना शुरू हो चुका है। एस्टैब्लिशमेंट ने एक हंगामी इजलास बुला लिया है। वही हुआ जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा था, अमेरिका का पाकिस्तान के एटमी हथियारों पर हमला। और नाजरीन, अमेरिकी सदर औकात से बाहर जनरल बाजवा शहबाज शरीफ के दौरे के बाद ही ऐसा क्यों हुआ है। और नाजरीन, दूसरी जानिब इमरान खान ने अमेरिका को एक दफ़ा फिर एब्सोल्युटली नॉट का थप्पड़ दे मारा है। एतजाज हसन के घर का घेराव भी किया जा रहा है। पीपल्स पार्टी के गुंडे भी बेकाबू हो चुके हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स बॉक्स में अपने कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, उस अमरीकी सदर का बयान जिसने पूरी दुनिया के अंदर तबाही मचाई हुई है, जो कि पूरी दुनिया में जंगों का बड़ा हामी रहा है, जिन्होंने ईरान इराक को तबाह कर दिया है, जिन्होंने सऊदी अरब के जरिए यमन के अंदर तबाही मचाई, जिन्होंने अफगानिस्तान के अंदर बेदर्दी से लोगों को मारा, ईरान के अंदर दिन दिहाड़े जनरल कासिम सुलेमानी को मारा गया, फिर साइस्तानों को मारा गया, और जिन्होंने इस खिते में इसराइल को गुंडागर्दी की खुली छूट दे दी है। अब उनका अगला टारगेट पाकिस्तान है, वो मुल्क जो कि खुद एक टेरर की इलामत है, पूरी दुनिया के लोगों पर जुल्म की इलामत है। दुनिया के अंदर इसने बड़े बड़े रजीम चेंज ऑपरेशन किए और वहां पर जंगें मुसद्दत की हैं। पाकिस्तान पर जब से इम्पोर्टर सरकार को रजीम चेंज ऑपरेशन के जरिए मुसल्लत किया गया है, तब से इन खदशात का इजहार किया जा रहा था कि अमेरिका पाकिस्तान के दिफाई प्रोग्राम पर हमला कर सकता है। इमरान खान का कहा भी सच साबित हो रहा है कि अमेरिका पाकिस्तान की इकॉनमी को कमज़ोर करके पाकिस्तान के एटमी हथियारों पर और पाकिस्तान के दिफाई निज़ाम को कमज़ोर करने के लिए अमेरिका कोई खेल ज़रूर खेलेगा, जिस पर काफ़ी ज़्यादा तनकीद की गई। लेकिन पाकिस्तान में क्योंकि हर होने वाला फैसला उसमें अमेरिका की मर्जी शामिल होती है। इम्पोर्टर सरकार को देख लीजिए, कोई भी फैसला वो अमेरिका से पूछे बगैर नहीं करती। पाकिस्तान के अंदर इनकी तमाम तर तवज्जो पाकिस्तानी वसाइल को हल करने, और पाकिस्तान के दिफा पर तवज्जो देने के बजाय हुकूमत की सारी तवज्जो इक़्तिदार से चिपके रहने और इमरान खान को रास्ते से हटाने पर है, क्योंकि इम्पोर्टर सरकार को यही एजेंडा दिया गया है। मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखने वाले वजीर दिफा, जिसको अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए था, जबकि वो एतजाज हसन पर आर्टिकल 6 लगाने की बातें कर रहे हैं। आप अंदाज़ा लगा लें कि जिस बंदे को अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए था, वो पाकिस्तान के अंदर आर्टिकल 6 लगाने की धमकी दे रहा है। सवाल ये पैदा होता है नाज़रीन कि अगर इमरान खान की हुकूमत होती तो क्या अमरीकी सदर की इतनी हिम्मत होती कि पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम पर इस किस्म की बात करता? क्योंकि अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा है कि पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम इंतहाई गैर महफूज है, यानी कि जो बाइडन ने पाकिस्तान को दुनिया का खतरनाक मुल्क करार देते हुए कहा कि मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान दुनिया के खतरनाक ममालिक में से एक है। पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम बेकायदा है, उसे कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। यही वो अहम पॉइंट है जिसको रीज़न बनाकर पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को नुकसान पहुंचाने की साजिश की जा रही थी। इसी का खदशा इमरान खान की जानिब से भी जाहिर किया गया था। अमरीकी सदर का ये बयान इसी तरफ इशारा कर रहा है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान के खिलाफ अमरीका की जानिब से बड़ी कार्रवाइयाँ की जा सकती हैं, जो कि खुफिया और एलानिया भी हो सकती है। अमरीकी सदर ने कहा कि मैंने चीनी सदर शी जिनपिंग के साथ बहुत ज़्यादा वक्त गुजारा है, शायद ही दुनिया में किसी और सरबराह मुल्क के साथ गुजारा हो। उन्होंने ये भी कहा कि मैं उनके साथ गुज़श्ता 10 सालों में 78 घंटे भी गुजारे हैं, जिसमें से 62 घंटे उनमें से अकेले गुजारे हैं। बाराक ओबामा जानते थे कि वो किसी नायब सदर के साथ डील नहीं करेंगे, इसीलिए ये जिम्मेदारी मुझे सौंपी गई थी। चंद घंटे कबल ही अमरीकी सदर ने तेल की पैदावार पर सऊदी अरब को भी सख्त नताइज की धमकी दी है। CNN को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि CNN को दिए जाने वाले इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि सऊदी अरब के लिए इसके बुरे नताइज होंगे। अब वक्त आ गया है कि अमेरिका सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात पर नज़रसानी करे, और मैं इस पर अमल दरामद के लिए काम कर रहा हूँ। जब ऐवान और सेनेट वापस आ जाएंगे तो उन्होंने रूस के साथ जो कुछ किया है उसके नताइज बरामद
تو اس کے نتائج برآمد ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اب یہی خطرہ پاکستان کے سر پر منڈلانا شروع ہو چکا ہے۔ امریکہ پاکستان کے ساتھ کیا کرنے جا رہا ہے؟ جبکہ موجودہ حکومت کو اگر فرصت ہو ہمارے وزیر دفاع کو تو امریکہ کو منہ توڑ جواب دے، لیکن امریکہ کو جواب تو ناظرین وہی دے سکتا ہے جو کہ انہیں ایبسولوٹلی ناٹ کہتا ہے۔ جی ہاں، سابق وزیر اعظم عمران خان نے امریکہ کو کرارا تھپڑ مارا۔ عمران خان نے جو بائیڈن کو گردن سے دبوچ لیا ہے۔ موجودہ حکومت نے کیا جواب دینا ہے؟ جو کہ انہی کے کندھوں پر بیٹھ کر حکومت میں آئے ہیں اور جواب وہی دے سکتے ہیں جن کے اندر غیرت ہوتی ہے، جو کہ اپنے اصولوں پر سودے بازی نہیں کرتے، پاکستان کے مفادات پر اپنے ذاتی مفادات کو ترجیح نہیں دیتے، لیکن جن کی اولین ترجیح ناظرین اپنی ذاتی مفادات ہوں، وہ امریکہ کو کیا جواب دیں گے؟ بلکہ الٹا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہہ کر بہت بڑی غلطی کر دی ہے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ عمران خان نے چند دن پہلے جب بیان دیا تھا آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے، تو اس کے فوراً بعد DGISPR نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی۔ اس بیان کے بعد فوج کے اندر سٹیٹمنٹ دی تھی کہ اس بیان کے بعد فوج کے اندر غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ عمران خان نے یہ بات کی ہے۔ پاکستان جو کہ امریکہ کی جنگ میں قربانیاں دیتا ہوا آیا ہے کہ پرامن ملک ہے، لیکن پوری قوم کو ٹارگٹ بنا دیا گیا کہ پاکستان خطرناک ملک ہے۔ اب کوئی غم و غصہ نہیں آئے گا؟ کیا کوئی ان کی طرف سے اب کوئی ٹویٹ نہیں آنا چاہیے؟ ناظرین، کیونکہ امریکہ کی ایک پالیسی ہے کہ کسی بھی اسلامی ملک کے پاس ایٹمی اثاثے نہیں ہونے چاہیے۔ کیا پاکستان کو بھی ایران بنانے کی کوشش کرنا چاہتا ہے جس کا نیوکلیئر پروگرام وہ پہلے ہی تباہ کر چکا ہے؟ ناظرین، ٹرمپ نے اس وقت کہا تھا کہ ہم پاکستان کو امداد دیتے ہیں، یہ ہمارے ساتھ پلے گیم کرتے ہیں۔ اس وقت اس نے اسی قسم کا ایک ٹویٹ کیا تھا پاکستان کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے، اور ناظرین پاکستان کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے واضح طور پر جواب دیا گیا تھا۔ آج بھی عمران خان نے 2 سوالات رکھے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مجھے بتایا جائے کہ آپ نے کس قسم کی معلومات پر یہ غیر ضروری بیان دیا ہے، اور دوسرے نمبر پر انہوں نے یہ بھی پوچھا کہ آپ دنیا بھر میں جنگیں پھیلانے کی وجہ بنے ہوئے ہیں۔ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ پاکستان جب سے ایٹمی قوت بنا ہے، پاکستان نے کس ملک کے خلاف اگریشن دکھایا ہے، حملہ کیا ہے؟ ایسا جواب صرف ناظرین عمران خان ہی دے سکتے ہیں، موجودہ حکومت سے توقع نہیں رکھی جا سکتی۔ جبکہ ناظرین ایک جانب تو یہ صورتحال ہے، جبکہ دوسری جانب جیو کے اوپر یہ خبر دی جا رہی ہے کہ اتوار کے دن اعتزاز حسن کے گھر کا گھیراؤ کیا جائے گا۔ جیسے کہ ناظرین آپ لوگ جانتے ہیں کہ اعتزاز حسن نے چند دن پہلے ایک متنازع بیان دیا، جس کے بعد پیپلز پارٹی نے ان کے خلاف شو کاز نوٹس بھی جاری کیا، اور یہ اب خبر آ رہی ہے کہ اتوار کے دن ان کے گھر کا گھیراؤ کیا جا رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ